बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, तुर्की ड्रामा अर्तुगरुल गाज़ी को इस वक्त पूरी दुनिया में बड़े शौक से देखा जा रहा है। पाकिस्तान समेत ये ड्रामा अब तक 150 से ज़ायद ममालिक में कई ज़बानों के सब टाइटल्स में नशर किया जा चुका है। इस मौजूदा दौर के मशहूर ज़माना ड्रामा के मदाह पूरी दुनिया में मौजूद हैं। पाकिस्तान का टीवी चैनल PTV इस ड्रामे को तुर्किश ज़बान से उर्दू में डब करवा रहा है, जिसमें पहला सीज़न मुकम्मल हो चुका है। दर बदर भड़कने वाले कई कबीले से पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करने वाली सल्तनत उस्मानिया पर बने इस ड्रामे से हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। नाज़रीन कराम, 12वीं से 13वीं सदी के दौर में एनातोलिया, जिसे आज हम तुर्की के नाम से जानते हैं, इस वक्त एनातोलिया और इसके गिरदोनवा में कई खाना बदोश कबाइल अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे थे। ये तमाम मुस्लिम कबाइल सुल्तान अलाउद्दीन की मरकज़ी हुकूमत का हिस्सा थे। खाना बदोश होने की वजह से ये कबाइल हर साल मौसम तब्दील होने पर ऐसे सरसब्ज़ो शादाब इलाकों की तलाश में हिजरत करते थे जहाँ इनके मवेशी अच्छी तरह फल फूल सकें और इन्हें भी खाने की कोई कमी ना हो। इन्हीं खाना बदोश कबीलों में से एक कबीला काई कबीला भी था। इस कबीले के सरदार का नाम सुलेमान शाह था, जो कि नहायत बहादुर साबित कदम इंसान थे। उन्होंने अपनी तमाम तर जिंदगी जंगों में गुजार दी थी, इसलिए इनका किरदार बहादुरी, जुर्रतमंदी और शिजाअत की बेहतरीन मिसाल है। चूँकि ये ड्रामा हकीकत पर मबनी है, इसलिए रवायात में आता है कि सुलेमान शाह के 4 बेटे थे। सबसे बड़े बेटे का नाम सारिम था, लेकिन इसे पहले सीज़न में नहीं दिखाया गया क्योंकि वो कई साल पहले ही मंगोलों के खिलाफ जंग लड़ने के लिए निकला था, लेकिन अब तक इसकी कोई खैर खबर नहीं मिली थी। सुलेमान शाह के दूसरे बेटे का नाम गुलजारो था, जो नहायत ज़हीन, जुर्रतमंद, बहादुर जंगजू होने के साथ साथ दूसरों के बहलावे में आसानी से आ जाने वाला और काफ़ी हद तक हसद रखने वाली शख्सियत का मालिक था। तीसरे बेटे का नाम अर्तुगरुल है, जो कि इस कहानी का मरकज़ी किरदार और हम सब की मनपसंद शख्सियत है, क्योंकि इसकी बहादुरी, जहानत और जुर्रतमंदी इस कदर तारीफ़ के काबिल है कि कोई भी मुसलमान इसके किरदार से मोहब्बत किए बगैर नहीं रह सकता। सबसे छोटे बेटे का नाम सुलजान है। सुलेमान शाह की बीवी का नाम हाइमा खातून है, जिनका किरदार उस वक्त की ख़वातीन के बहादुरी, वफादारी और एसारी को बयान करती है। वो हर हाल में अपने शोहर और कबीले के साथ हर कदम मिलाकर चलती हैं और वफादारी और बहादुरी का मुजाहरा करती हैं। सुलेमान शाह के दूसरे बड़े बेटे गुलदारों की बीवी शहनाज खातून का किरदार एक चालबाज और हासिद औरत का है। इसके दिल में सुलेमान शाह के लिए बहुत ज़्यादा नफरत है, क्योंकि कई साल पहले सुलेमान शाह ने इसके वालिद को गद्दारी के जुर्म में कत्ल कर दिया था, जिसके बाद यतीम होने के बाद सुलेमान शाह ने शहनाज और इसकी छोटी बहन रोशनी की कफालत का जिम्मा अपने ऊपर ले लिया और इनकी परवरिश अपनी औलाद की तरह की। मगर शहनाज खातून अपने वालिद के कत्ल के लिए सुलेमान शाह को माफ़ नहीं कर सकी। शहनाज खातून अपने शोहर गुलदारों को कबीले का सरदार बनता हुआ देखने की ख्वाहिशमंद होने के साथ सुलेमान शाह यानी अपने शोहर के वालिद से अपने वालिद के कत्ल का इंतकाम भी लेना चाहती थी। शहनाज खातून की छोटी बहन का नाम रोशनी है, जो बचपन ही से अर्तुगरुल से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और इसी से शादी की ख्वाहिशमंद भी होती है। मगर अर्तुगरुल के दिल में इसके लिए कुछ भी नहीं होता, बल्कि वो रोशनी को अपनी बहन की नज़र से देखता है। नाजरीन, अर्तुगरुल के 3 जाबाज दोस्त होते हैं जो अर्तुगरुल पर अपनी जान देते हैं। इनका नाम नूरगुल, रोशान और बाबर है। ये तीनों अर्तुगरुल की ताकत हैं और अर्तुगरुल इन्हें अपना भाई मानता है। और इन चारों की दोस्ती इस ड्रामे में नहायत दिलचस्पी का मरकज़ है कि किस तरह दोस्त एक दूसरे पर जान कुर्बान करने से भी गुरेज नहीं करते। इसके अलावा एक और किरदार जो काफ़ी पसंद किया गया है, इसका नाम देली दमीर है, जो कि शोबा लोहार से ताल्लुक़ रखते हैं और कबीले के लिए तलवारें तैयार करते हैं। इसी के साथ ये शख्स बचपन ही से सुलेमान शाह के साथ रहते आए हैं, इसलिए ये सुलेमान शाह के जानिसार दोस्तों की फहरिस्त में सबसे पहले नंबर पर आते हैं। अगर इस पहले सीज़न को देखा जाए तो इसके 3 बड़े हिस्से हैं, जो कि इस सीज़न को एक के बाद एक आगे बढ़ाते हैं। इसमें पहला मरहला है जिसमें अर्तुगरुल हलीमा सुल्तान को सलेबियों की कैद से बचाकर अपने कबीले लेकर आता है। इस वक्त तक अर्तुगरुल को यह बात मालूम नहीं होती कि हलीमा सुल्तान एक सल्जूक शहजादी है। अब एक नज़र सल्जूक ख़ानदान की अहमियत पर डालें कि काफिर सलेबी सल्जूक ख़ानदान को इस्तेमाल करते हुए सुल्तान अलाउद्दीन के मुकाबले में एक नई मुसलमान रियासत बनाना चाहते हैं, ताकि तमाम मुसलमानों को आपस में लड़वा कर कमज़ोर कर दें और बाद में इन पर खुद हुक्मरान हो जाएं। लेकिन हलीमा सुल्तान के वालिद शहजादा नुमान इस बगावत का हिस्सा बनना नहीं चाहते, इसलिए वो अपनी औलाद के हमरा एक जगह से दूसरी जगह सलेबियों से बचते बचाते भाग रहे होते हैं।
ارطغرل جب حلیمہ سلطان کو اپنے قبیلے لے کر پہنچتا ہے تب اسے حلیمہ سلطان کی حقیقت تو معلوم نہیں ہوتی، مگر سلجوق خاندان کو پناہ دینے پر سلیبی ہر طرف سے اس قبیلے کے دشمن بن جاتے ہیں اور کئی قبیلے پر مشکلوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہیں۔ دوسرا بڑا مرحلہ ارطغرل کا حلب کی جانب رخ کرنا ہے۔ ارطغرل حلب کا سفر اپنے قبیلے کے لیے جگہ کی غرض سے کرتا ہے۔ اسی دوران ارطغرل کی ملاقات ان کے روحانی پیشوا ابن العربی سے ہوتی ہے، جن کی رہنمائی اور مشورے ارطغرل کے اس پورے پہلے سیزن میں بہت زیادہ مدد کرتے ہیں۔ حلب پہنچ کر ارطغرل کی ملاقات حلب کے امیر ابن العزیز سے ہوتی ہے۔ پہلی ملاقات میں ان دونوں کے درمیان اچھے تعلقات قائم ہوتے ہیں اور ابن العزیز ارطغرل کو قبیلے کے لیے زمین دینے پر رضامند بھی ہو جاتے ہیں۔ حلب جا کر ارطغرل کو ایک اور بات معلوم ہوتی ہے کہ اسلام کو زیادہ خطرہ باہری دشمنوں سے نہیں بلکہ گھر میں بیٹھے غداروں سے ہے، اور حلب بھی غداروں سے پاک نہیں۔ وہی غدار ابن العزیز کو ارطغرل کے خلاف غلط باتیں بتا کر انہیں ارطغرل کے خلاف کر دیتے ہیں۔ دوسری جانب کئی قبیلہ بھی انتشار کا شکار ہو جاتا ہے۔ کردوغلو جو بظاہر تو سلیمان شاہ کا منہ بولا بھائی ہے، لیکن اس کے دل میں سلیمان شاہ کے لیے حسد اور نفرت بھری ہوتی ہے۔ کردوغلو سلیمان شاہ کو سرداری سے اتار کر خود اقتدار حاصل کرنا چاہتا ہے، اس لیے یہ ارطغرل اور سلیمان شاہ کا دشمن ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ایک طرف ارطغرل کے بڑے بھائی گلداروں کے کان بھرتا ہے، وہیں دوسری جانب سلیبیوں سے ہاتھ بھی ملا لیتا ہے۔ شہناز خاتون حلیمہ سلطان اور ارطغرل کی بڑھتی ہوئی نزدیکیاں دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ اپنی چھوٹی بہن روشنی کو ارطغرل کی دلہن بنانا چاہتی ہے۔ اسی کے چلتے شہناز خاتون حلیمہ سلطان کو قبیلے سے نکالنے کے لیے کئی طرح کی سازشوں میں کردوغلو کا ساتھ دیتی ہے۔ کچھ حالات تبدیل ہونے پر ارطغرل حلیمہ سلطان کو حلب لے کر جا رہا ہوتا ہے، مگر راستے میں ان پر سلیبی حملہ آور ہو جاتے ہیں، جس میں حلیمہ سلطان بری طرح زخمی ہو جاتی ہے۔ جو سلیبی ان پر حملہ آور ہوتے ہیں ان کا سربراہ پیٹریچو ہوتا ہے، جس کا سب سے خاص اور بڑا سپہ سالار تیتوش ہے، جو کہ دو وجوہات سے ارطغرل کا جانی دشمن ہوتا ہے۔ پہلا مقصد دشمنی مذہب کے لحاظ سے، اور دوسری دشمنی کی وجہ یہ کہ جب ارطغرل آغاز میں حلیمہ سلطان کو سلیبیوں سے بچاتا ہے تو ارطغرل کے ہاتھوں تیتوش کے چھوٹے بھائی کا قتل ہو جاتا ہے، اور تیتوش ارطغرل سے اپنے بھائی کا انتقام لینا چاہتا ہے۔ تیتوش ہر جگہ ارطغرل کا پیچھا کر کے اسے مارنے کی کوشش کرتا رہے، مگر اس کا کوئی بھی منصوبہ کامیاب نہیں ہو پاتا۔ پہلے سیزن کی کہانی اسی طرح آگے بڑھتی رہتی ہے اور کہانی میں کئی طرح کے موڑ آتے رہتے ہیں۔ تیسرا اور سب سے اہم مرحلہ تب آتا ہے جب حلب کے امیر حلیمہ سلطان سے نکاح کے خواہش مند ہوتے ہیں تاکہ وہ سلجوق سلطنت کی بنیاد رکھ سکے، مگر ارطغرل حلیمہ سلطان کو واپس قبیلے لے آتا ہے۔ اس کے بعد سلیمان شاہ، ارطغرل اور گلداروں مل کر سلیبیوں کے قلعے پر حملہ کر کے اسے فتح کر لیتے ہیں، مگر اس لڑائی میں تیتوش اپنی جان بچا کر بھاگ جاتا ہے، مگر بعد میں ارطغرل اسے گرفتار کر کے گلداروں کے سامنے پیش کرتا ہے اور گلداروں اس کا سر قلم کر دیتا ہے۔ آگے چل کر کردوغلو کی مکاریاں بھی سر اٹھانے لگتی ہیں اور وہ ارطغرل کی غیر موجودگی میں قبیلے پر قابض ہو جاتا ہے اور سلیمان شاہ سمیت پورے خاندان کو مارنے کا حکم نورگل کو دیتا ہے، جو کہ سلیبیوں کے ہاتھ گرفتار ہو کر دوائی کی وجہ سے اپنی یادداشت بھلا چکا ہوتا ہے، مگر عین وقت پر اس کی یادداشت واپس آ جاتی ہے اور وہ کردوغلو کے منصوبوں پر پانی پھیر دیتا ہے، جس کے بعد کردوغلو کا سر بھی ارطغرل کی اپنے ہاتھوں سے سلیمان شاہ کے کہنے پر قلم کر دیتا ہے۔ اس طرح اس پہلے سیزن کا اختتام ہو جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا ارطغرل غازی ڈرامے کے پہلے سیزن کا مکمل خلاصہ، جو کہ واقعی میں دیکھنے لائق ہے۔ اس ڈرامے سے ہم اپنے آباء و اجداد جیسی بہادری، جرأت مندی اور حق کے راستے میں کوئی بھی قربانی دینا سیکھتے ہیں۔ یہ ڈرامہ حقیقتاً اسلام کی عکاسی کرتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے سوشل میڈیا پر شیئر کر دیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ اپنا اور اپنے عزیزوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔